बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख और मैं हूं नफीसा राजपूत। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। हाफिज रिजवान कंबोह की रिपोर्ट के मुताबिक हबीबाबाद के नवाही गांव चक नंबर 1AL में दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम मस्जिद फ़िज़ान ने कुरान का इफ्तिताह कर दिया गया। नमाज असर की बाजमात अदायगी के साथ मस्जिद को इबादत के लिए बाकायदा खोल दिया गया। हबीबाबाद के नवाही गांव चक नंबर 1AL में दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम मस्जिद फ़िज़ान कुरान की इफ्तिताही तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें नमाज असर बाजमात अदा की गई और महफिल मिलाद का भी एहतमाम किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए दावत इस्लामी के ज़िली निगरान मौलाना बिलाल मदनी तारी ने कहा कि अल्लाह के घरों को मोमिन आबाद करते हैं और यहाँ हमेशा नमाज ज़िक्र इलाही और ज़िक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाएं बुलंद होती रहेंगी। शाहजमाल से अली हमज़ा की रिपोर्ट के मुताबिक शाहजमाल के इलाके बस्ती अंगारी वाला में बच्चे को कुत्ते से बचाने की कोशिश करने वाले शहरी पर मुबैना तशद्दुद के बाद ज़ख्मी होने वाला शख्स अस्पताल में दम तोड़ गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी है। थाना शाहजमाल के इलाके बस्ती रोहिला वाली में गुलाम हुसैन ने मुबैना तौर पर एक बच्चे को कुत्ते के हमले से बचाने की कोशिश की, जिस पर कुत्ते के मालिकान ने उसे तशद्दुद का निशाना बनाया। रेस्क्यू 1122 ने जख्मी को इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद RSC रोहिवाला मुंतकिल कर दिया गया, ताहम वो दौरान इलाज दम तोड़ गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। खबर शामिल करते पाकपतन से हमारे नुमाइंदे अब्बास हुसैन भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकपतन नूरपुर प्रेस क्लब के वफद की DC पाकपतन आसिफ रजा से मुलाकात उर्स बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर पर आने वाले ज़ायरीन के लिए बेहतरीन इंतजामात और पुरअमन माहौल फराहम करने पर खिराज तहसीन पेश किया। नूरपुर प्रेस क्लब के वफद में चेयरमैन गुलाम हुसैन भट्टी, सदर मोहम्मद खान हंजरा, साबिक सदर अब्बास हुसैन भट्टी, नायब सदर सैफ लड़का और उमैर कदीर शामिल थे। इस मौके पर DC पाकपतन से मरियम नवाज क्लिनिक नूरपुर में होने वाली करप्शन और जैली बोगस इंटरव्यू के मामलात पर भी बात की गई, जिस पर फौरी कार्रवाई के अहकाम जारी कर दिए गए। DC पाकपतन ने नूरपुर प्रेस क्लब के वफद का शुक्रिया अदा किया और सहाफ़ती वर्क को सराहा। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक बुल्ले शाह अदबी संगत ज़िला कसूर के ज़ेर एहतमाम ज़िला कसूर की गोल्डन जुबली तकरीबात के सिलसिले में बुल्ले शाह लॉ कॉलेज में अदबी तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें अदीबों, दानिश्वरों, स्कॉलर्स और शूरा ने शिरकत की। तकरीब की सदारत सरदार आसिफ अली सियाल ने की, जबकि डॉक्टर अरशद इकबाल अरशद मेहमान खसूसी थे। सदर बुल्ले शाह अदबी संगत डॉक्टर मोहम्मद रियाज अंजुम ने कसूर की तारीखी, अदबी और सकाफ़ती अहमियत पर रोशनी डालते हुए कहा कि ज़िला की गोल्डन जुबली अपने इस्लाफ की खिदमात को खिराज तहसीन पेश करने का मौका है। सरदार आसिफ अली सियाल ने कसूर में माहौलियाती रूहानियत और पायदार तरक्की के मरकज़ के क़याम की तजावीज़ दी। तकरीब में शूरा ने अपना कलाम पेश किया, जबकि इख्तिताम पर बुल्ले शाह लॉ कॉलेज के प्रिंसिपल आसिफ जवेद भट्टी ने अदबी सरगर्मियों के फ़रोग़ के अज़म का इजहार किया। अब्बास उमर की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर के इलाके मंगल मंडी में नामालूम मुलजिम ने मोटरसाइकिल पर घर जाने वाले 26 साला नौजवान वकास अहमद वल्द गुलाम कादिर पर मुबैना तौर पर तेज़ाब फेंक दिया, जिससे वो ज़ख्मी हो गया। रेस्क्यू 1122 ने इत्तला मिलते ही मौके पर पहुंचकर ज़ख्मी को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की और मज़ीद इलाज के लिए DHQ कसूर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू के मुताबिक मुतासरा नौजवान के सर, दोनों हाथों और दोनों टांगों पर फर्स्ट डिग्री बर्न आई है। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी और नामालूम मुलजिम की तलाश जारी है। लाहौर से डिवीजन ब्यूरो चीफ शकील अशोक गुज्जर की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर और MNA मलिक सैफ मलूक खोखर ने स्पोर्ट्स बोर्ड में मुख्तलिफ वफूद, मोअज़्ज़िज़ीन इलाका और शहरियों से मुलाकातें की, जहां उन्होंने अवामी मसाइल, तरक्याती मनसूबों और हल्के से मुतल्लिक मुख्तलिफ अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया। इस मौका पर मलिक सैफ मलूक खोखर ने शहरियों की शिकायत, तजावीज़ और मसाइल को नहायत तवज्जो से सुना और मुतल्लिका महकमों के अफसरान को हदायत जारी की कि अवामी मसाइल के हल में किसी किस्म की गफलत या तखीर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा कि अवाम की खिदमत, उनके मसाइल का बरवक्त अजाला और बुनियादी सहूलियात की फ्राहमी उनकी अव्वलीन तरजीह है।
انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ حلقے کے عوام کو درپیش مسائل کے حل کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کر لائے جائیں گے اور ہر شہری کو انصاف و بنیادی اصولیات کی فراہمی یقینی بنائی جائے گی۔ ملاقات کے دوران مفتی وفود نے اپنے علاقوں کے ترقیاتی منصوبوں، شہری سہولیات اور دیگر عوامی مسائل سے آگاہ کیا، جس پر ملک سیف ملک کھوکھر نے متعلقہ حکام کو فوری کارروائی کی ہدایت دیتے ہوئے یقین دلایا کہ عوام کے اتباعات پر ہر صورت پورا اترا جائے گا۔ اس موقع پر انجمن رائیاں پاکستان کے سینٹرل پنجاب کے چیف آرگنائزر حاجی محمد اکرم زکی بھی ملک سیف ملک کھوکھر کے ہمراہ موجود تھے۔ انہوں نے مفتی وفود سے ملاقاتوں کے دوران عوامی مسائل اور فلاحی امور پر تبادلہ خیال کیا اور عوامی خدمت کے جذبے کو مزید مؤثر بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ قصور سے بیورو چیف خضر یاد جوہر کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مرین نواز شریف کی ہدایت پر ایم ڈی واسطہ قصور کاشم منہاس کے زیر صدارت مونسون سے قبل تیاریوں کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں نکاسیاب ڈی سیٹلنگ مشینری کی فعالیت اور عوامی شکایات کے بروقت ازالے کا جائزہ لیا گیا۔ ایم ڈی واسطہ نے ہدایت کی کہ نالوں اور سیویج لائنوں کی صفائی تیز کی جائے، تمام مشینیں فعال رکھی جائیں اور بارش کے دوران فیلڈ ٹیمیں ہر وقت الرٹ رہیں تاکہ شہریوں کو فوری ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ انہوں نے شہریوں سے اپیل کی نالیوں میں کچرا نہ پھینکیں اور واسطہ کے بلز پر وقت ادا کریں تاکہ نکاسیاب کا نظام مؤثر انداز میں جاری رکھا جا سکے۔ ہمارے نمائندے یاسر محمود واسن کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر مملکت کے فرزند اور این 132 کے نوجوان سیاسی قیادت ملک مظہر رشید احمد خان نے چودھری راشد حمید کمبو کی خصوصی دعوت پر بابا پیر شاب کے سالانہ میلے کے موقع پر پیال گاؤں میں منعقدہ شاندار کبڈی میچ میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس موقع پر علاقے کے معززین، سیاسی و سماجی شخصیات، نوجوانوں اور کھیلوں کے شائقین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ملک مظہر رشید احمد خان نے دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں کی بہترین کارکردگی، کھیل کے جذبے اور شاندار کھیل کو سراہتے ہوئے انہیں بھرپور داد دی۔ انہوں نے کہا کہ دیہی کھیل ہماری ثقافت اور روایات کا اہم حصہ ہیں، جن کے فروغ سے نوجوانوں میں صحت مند سرگرمیوں، اتحاد اور مثبت سوچ کو فروغ ملتا ہے۔ تقریب کے اختتام پر ملک مظہر رشید احمد خان نے نمایاں کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں نقد انعامات تقسیم کیے اور ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے اس عزم کا اظہار کیا کہ نوجوانوں کو کھیلوں کے بہتر مواقع میسر کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون جاری رکھا جائے گا۔ لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشفاق گجر کی رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف ملک کھوکھر نے کاہنہ میں ٹیوشن سینٹر کی چھت گرنے کی المناک ثانیہ میں شہید ہونے والے معصوم بچوں کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ اس موقع پر فضا انتہائی سوگوار تھی اور ہر آنکھ اشک بار تھی اور غم کی کیفیت نمایاں نظر آ رہی تھی۔ نماز جنازہ کے بعد مسلم لیگ نون لاہور کے صدر اور ایم این اے ملک سیف ملک کھوکھر نے شہداء کے لواحقین سے ملاقات کی، ان کے دلی تعزیت ہمدردی کا اظہار کیا اور زخمی بچوں کی جلد و مکمل صحت یابی کے لیے خصوصی دعا کی۔ انہوں نے کہا کہ معصوم بچوں کی قیمتی جانوں کا ضیاع ایک ناقابل تلافی ثانیہ ہے، جس کا غم صرف متاثرہ خاندانوں کا نہیں بلکہ پوری قوم کا مشترکہ دکھ ہے۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ شہید بچوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، ان کے درجات بلند کرے، زخمیوں کو جلد صحت کاملہ نصیب فرمائے اور سوگوار خاندانوں کو عظیم صدمہ صبر و حوصلے کے ساتھ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حافظ قاسم کی رپورٹ کے مطابق اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کی پنجاب اسمبلی چیمبر میں حلقہ کے دوست احباب سے ملاقات، عوامی مسائل کے فوری حل کے لیے احکامات جاری۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے پنجاب اسمبلی چیمبر میں اپنے حلقہ انتخاب سے تعلق رکھنے والے دوست احباب اور معززین سے ملاقات کی۔ اس موقع پر مختلف علاقوں سے آئے ہوئے افراد نے اپنے اپنے علاقوں کے درپیش مسائل، ترقیاتی منصوبوں، بنیادی سہولیات اور عوامی فلاح بہبود سے متعلق امور سے اسپیکر پنجاب اسمبلی کو آگاہ کیا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے شرکاء کی گفتگو نہایت توجہ سے سنی اور انہیں یقین دلایا کہ عوامی خدمت، مسائل کا بروقت حل اور حلقے کی متوازن ترقی ان کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے متعلقہ محکموں کے افسران کو عوامی شکایات اور مسائل کے فوری ازالے کے لیے ضروری ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ سرکاری ادارے عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کرنے کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کریں۔ انہوں نے مزید کہا کہ حلقے کے ہر شہری کے مسائل کا حل، ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل اور عوامی خدمت ان کی سیاست کا بنیادی مقصد ہے۔ ملاقات کے اختتام پر دوست احباب نے اسپیکر پنجاب اسمبلی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے عوامی مسائل کے حل کے لیے ان کی خصوصی دلچسپی اور فوری اقدامات کو سراہا۔ حج سے واپسی پر مرکزی چیف آرگنائزر چودھری محمد حبیب کنول اور دیگر معزز شخصیات کے اعزاز میں شاندار عشائیہ۔
लाहौर से एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन राइयां पाकिस्तान के मरकजी सदर मियां मोहम्मद सईद डेरावाली की जानिब से मरकजी चीफ ऑर्गेनाइजर चौधरी मोहम्मद हबीब कंवल, सदर अंजुमन राइयां गुलबर्ग टाउन लाहौर मियां मोहम्मद अरशद, नाजिम यूथ विंग जिला लाहौर मियां वासिफ यूसुफ और मुमताज कारोबारी शख्सियत जाहिद हुसैन कुरैशी की हज बैतुल्लाह से वापसी के मौका पर उनके एजाज में एक पुरवकार और शानदार इशाइये का एहतमाम किया गया। तकरीब में अंजुमन राइयां पाकिस्तान की मरकजी, जिली और टाउन क़यादत समेत मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली मुमताज़ शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। शुरका में मरकजी सेक्रेटरी जनरल मियां खालिद हबीब इलाही, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, मरकजी सीनियर नायब सदर चौधरी मोहम्मद शकील, वाइस चेयरमैन अलाही ट्रस्ट चौधरी इफ्तिखार बशीर, मरकजी फिनांस सेक्रेटरी मियां जाहिद जावेद, मरकजी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मियां हबीबुल्लाह, मरकजी नायब सदूर मियां गुलाम मुर्तज़ा शौकत, मियां मोहम्मद यूसुफ, मियां जमील अहमद और मियां माजिद हुसैन, मरकजी राब्ता सेक्रेटरी मियां सलीम आफ्ताब, चेयरमैन अंजुमन राइयां पाकिस्तान जिला लाहौर चौधरी अब्दुल वहीद, सदर जिला लाहौर मियां मोहम्मद अकरम, जनरल सेक्रेटरी जिला लाहौर चौधरी सईद अहमद, डायरेक्टर यूनी ब्लड एसोसिएट्स प्राइवेट लिमिटेड चौधरी अहमद हबीब और चौधरी समीर हबीब, मुमताज़ कानूनदान मियां अरफान हबीब, एडवोकेट हाई कोर्ट, मुमताज़ कानूनदान व कारोबारी शख्सियत मोहम्मद इकबाल बट, मरूफ कारोबारी शख्सियत चौधरी अनवारुल हक, डायरेक्टर ओरियंट एवी मियां तैमूर यूसुफ, जिले इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी लाहौर चौधरी तजीम यूसुफ, राब्ता सेक्रेटरी ब्राय मरकजी सेक्रेटरी जनरल मियां अजीजुर रहमान समेत दीगर मौजूदीन शामिल थे। इस मौका पर मरकजी सदर मियां मोहम्मद सईद डेरावाली और दीगर रहनुमाओं ने चौधरी मोहम्मद हबीब कंवल को फूलों के गुलदस्ते पेश की और फ्रीज़ा हज की सादत हासिल करने पर दिली मुबारकबाद पेश की। शुरका ने हजाज कराम के लिए नेक तमन्नाओं को इज़हार करते हुए उनकी इबादत की कबूलियत की दुआ की। अपने खिताब में चौधरी मोहम्मद हबीब कंवल ने हज की सादत नसीब होने पर अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा किया और अपने एजाज में शानदार इशाइया मुनक्किद करने पर मरकजी सदर मियां मोहम्मद सईद डेरावाली और अंजुमन राइयां पाकिस्तान के तमाम क़यादत का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि इस मोहब्बत, खलूस और इज्जत अफजाई को हमेशा याद रखेंगे। अब तक जितना ही आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। 49 के बाखबर